बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। पाकिस्तान से अफगान मुहाजिरीन की इनखला जारी है और यूएनएचसीआर की जानिब से एक डेटा जो है वो जारी किया गया है, जिसमें ये बताया गया है कि जो अफगान बाशिंदे वापस गए हैं उसके बाद पाकिस्तान में रहने वाले अफगान बाशिंदों की तादाद कितनी रह गई है, जिसमें जो अफगान सिटीजन कार्ड होल्डर्स थे, प्रूफ ऑफ रजिस्ट्रेशन कार्ड होल्डर्स थे और जो असाइलम सीकर्स थे, उनकी एक तादाद जो है वो यूएनएचसीआर की जानिब से जारी की गई है, जिसके ऊपर आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दें, साथ बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली जो वीडियोस है वो बर वक्त आप तक पहुंच सके। अच्छा, इस डेटा में सबसे ज्यादा जब मैं ये डेटा देख रही थी तो सबसे ज्यादा जो मुझे हैरत हुई है वो या तो ये डेटा गलत था, मतलब कि जो डेटा दिया जा रहा है कि जो अफगान सिटीजन कार्ड होल्डर्स है उनकी तादाद पाकिस्तान में इतनी ही थी, या इसमें कोई कंफ्यूजन थी, या ये अफगान सिटीजन कार्ड होल्डर्स जो हैं जिनकी वापसी तकरीबन 2023 से स्टार्ट हुई थी, फर्स्ट फेज से ही जो वापसी अफगान मुहाजिरीन की, जिनको कहा गया था कि आप इनखला कर दें, रिपेट्रिएशन का आगाज जब हुआ था तब से अफगान सिटीजन कार्ड होल्डर्स और इलीगल अनडॉक्यूमेंटेड जो अफगान बाशिंदे हैं उनको पाकिस्तान से जाने के लिए जो है वो कहा गया है। और उसके बावजूद यानी कि 2023-24 और उसके बाद ये 25, तो वो फिगर जो है वो स्टिल वही के वही है। और यूएनएचसीआर ने अब ये जो डेटा दिया है तो इसमें मुझे एक, जिसे कहते हैं कि हैरत हुई है कि अच्छा इतने जा भी रहे हैं तो इतने हैं का कैसे। तो ये एक चीज आपके साथ इसको भी हम डिस्कस कर लेंगे, क्योंकि जो यूएनएचसीआर के पास जो प्रूफ ऑफ रजिस्ट्रेशन कार्ड होल्डर्स थे उनकी तादाद तकरीबन 1.4 मिलियन जो है वो बनती है। और ये तकरीबन जब 31 मार्च नहीं 30 जून और उसके बाद तकरीबन सितंबर का फर्स्ट वीक और अगस्त का लास्ट जो वीक था उसमें हमने वाज़े तौर पर ये एक जो फर्क था या एक जो वाज़े तेजी थी वो हमने देखा था कि जो अफगान प्रूफ ऑफ रजिस्ट्रेशन कार्ड होल्डर्स सिटीजन्स थे पाकिस्तान से, वो एक बड़ी तादाद में वापस गए थे, जो कि तकरीबन 2 लाख से ज्यादा अफगान प्रूफ ऑफ रजिस्ट्रेशन कार्ड होल्डर्स वापस गए थे। तो वो तेजी जो है वो हमने इस वीक, इस जो एक जो टाइम पीरियड था उसमें हमने देख लिया कि उनकी तादाद में, वापसी की तादाद में इजाफा हुआ था। उससे पहले क्योंकि उनको ये भी एक गुमा था कि कहीं ना कहीं हो सकता है कि उनको यहाँ पर रहने की इजाजत जो है वो वापस से मिल जाएगी या एक्सटेंशन होगा, ये तमाम तर चीजें। लेकिन जब उनको ये चीज क्लियर हो गया कि नहीं, आप अफगान जो प्रूफ ऑफ रजिस्ट्रेशन कार्ड होल्डर्स हैं या कोई भी अफगान बाशिंदा है, अनटिल एंड अनलेस कि वो यहाँ पर वैलिड वीजा के साथ यहाँ पर है, उसके अलावा किसी को भी पाकिस्तान में मजीद किसी किस्म की कोई मोहलत नहीं दी जाएगी। तो उसके बाद इनके इनखला में, और वो भी रजा कराना तौर पर जो इनखला था उसमें वाज़ह इजाफा हमें नजर आया, तेजी हमें नजर आई, जिसके बाद अब जो यूएनएचसीआर के अकॉर्डिंग अब वापस पाकिस्तान में रहने वाले यानी जो रिमेनिंग अफगान प्रूफ ऑफ रजिस्ट्रेशन कार्ड होल्डर्स हैं उनकी तादाद अब बनती है 1.2 मिलियन। अफगान जो प्रूफ ऑफ रजिस्ट्रेशन कार्ड होल्डर्स है वो स्टिल यहाँ पर हैं, यानी कि जो 2 लाख थे वो जा चुके थे, और वो भी तकरीबन अगस्त के लास्ट और सितंबर के फर्स्ट वीक में इनकी जो इनखला थी उसमें हमें तेजी नजर आएगी। अफगान सिटीजन कार्ड होल्डर्स जिनकी तादाद जो ऑफिशियली जो एक फिगर दिया गया था उसके हिसाब से उनकी तादाद तकरीबन 8,50,000 से ज्यादा थी, या 8,50,000 ही बताया जाता है कि यानी 9 लाख के लगभग। ठीक है, 9 लाख अगर हम कहें तो उस फिगर के हिसाब से, क्योंकि उसमें बताया ये गया था कि तकरीबन 8,50,000 से ज्यादा जो अफगान सिटीजन कार्ड होल्डर्स थे वो पाकिस्तान में थे। 2023 से इनखला का अमल शुरू हुआ, जिसमें इनकी वापसी होती रही, रजा कराना तौर पर भी गए, डिपोटेशन भी इनकी होती रही। उसके बाद 2024 में भी वापसी का सिलसिला जारी रहा। उसके बाद 2025 में जब फर्स्ट सेकेंड फेज का आगाज हुआ तो फिर मार्च के लास्ट में यानी 31 मार्च को इनको लास्ट डेडलाइन दी गई थी।
اس میں بھی ہم نے کوئی اتنی ایک جو فگر میں اتنا جو واضح فرق ہے وہ ہمیں نظر نہیں آیا جتنا ہمیں یہ اگست کے لاسٹ اور سپٹمبر کے فرسٹ ویک میں پروف آف رجسٹریشن کارڈ ہولڈرز کی واپسی میں آیا. تو یہ جو افغان سٹیزن کارڈ ہولڈرز جو ہے نا پاکستان میں، یہ اس انخلا کو انتہائی نان سیریس شاید اس وجہ سے بھی لے رہے ہیں کہ ان کی انخلا 2023 سے شروع ہوئی تھی. کریک ڈاؤنز کا کہا گیا، الٹیمیٹمز دیے گئے، فائنل ڈیڈ لائنز دی گئی، گرینڈ آپریشن کا بھی کہا گیا، ڈپورٹیشن کا بھی کہا گیا، سزاؤں کا بھی کہا گیا. تمام چیزیں ہونے کے بعد جب آن گراؤنڈ ریئلٹی میں کوئی چیز امپلیمنٹ نہیں ہوئی نا، تو یہ انتہائی نان سیریسلی ان ریپیٹریشنز کو لینے لگے ہیں. کیونکہ اب فگر یہ دیکھ لیں کہ یو این ایچ سی آر کے اکارڈنگ ابھی بھی پاکستان میں افغان سٹیزن کارڈ ہولڈرز جو ریمیننگ افغان سٹیزن کارڈ ہولڈرز ہیں ان کی تعداد ہے 7,37,000. ٹوٹل کتنے تھے کہ 8,50,000 سے زائد، 9 لاکھ کر لیں. تو اب 3 سال میں کتنے واپس گئے ہیں؟ 1 لاکھ سے زائد. بس اس کے علاوہ وہ افغان سٹیزن کارڈ ہولڈرز یہی ہیں، اور وہ بھی میجورٹی ان میں سے وہ ہے جو کہ رضا کرانہ طور پر واپس گئی ہیں. اور 3 سال میں صرف افغان سٹیزن کارڈ ہولڈرز کی تعداد کو ہم 3 لاکھ تک بھی نہیں پہنچا سکے ہیں. یہ پالیسی جو ہے یہ ہماری یہاں پہ جا کے انتہائی جو ناقص پالیسی ہے وہ بن جاتی ہے. اور اسائلم سیکرز جو ہیں وہ اس وقت تقریباً 1,15,000 اسائلم سیکرز، یہ یو این ایچ سی آر کا ڈیٹا ہے. میں اس کے اوپر آپ کو یہ نہیں کہہ سکتی کہ میں نے کہیں غلط جگہ سے لیا ہے یا کیا کیا ہے. یہ یو این ایچ سی آر کا ڈیٹا ہے، ایکوریٹ ڈیٹا ہے کہ جو اسائلم سیکرز ہیں وہ تقریباً 1,15,000 جو اسائلم سیکرز ہیں وہ اس وقت پاکستان میں ریمیننگ ہے، مقیم ہے. باقی انہوں نے انلیگل انڈاکیومنٹڈ ان کا اس وجہ سے نہیں بتایا ہے کیونکہ یہ وہ تمام افغان باشندے ہیں جو کہ کہیں نہ کہیں یو این ایچ سی آر کے انڈر اسسٹڈ ہیں. پروف آف رجسٹریشن کارڈ تو وہ افغان باشندے ہیں جو کہ آتے ہی یو این ایچ سی آر کے انڈر ہے، اور اس کے علاوہ بھی یہ تمام جو ہے یہ یو این ایچ سی آر اسسٹڈ ہیں. اس وجہ سے ان کا ڈیٹا جو ہے وہ ان کے پاس ہے. اور سب سے زیادہ یقیناً آپ لوگوں کو بھی حیرت یہ افغان سٹیزن کارڈ ہولڈرز کی تعداد پہ آئی ہوگی کہ اتنی تعداد 9 لاکھ جو فگر بتایا گیا اس کے باوجود 3 سال کے اندر بھی اگر ریمیننگ کی ہم بات کرتے ہیں تو اب بھی ریمیننگ جو ہے وہ 7,37,000 جو افغان سٹیزن کارڈ ہولڈرز ہیں وہ پاکستان میں مقیم ہے. تو ایسے تو اگر ان کو نکالنے میں لگے رہے اتنے سلو موشن میں تو پھر تو یہ تقریباً ایک اور جو صدی ہے وہ گزر جائے گی. پھر ہم کہیں گے کہ ایک اور دہائی جو ہے وہ گزر گئی، لیکن افغان سٹیزن کارڈ ہولڈرز جو ہے وہ پاکستان سے نہیں جا سکے. بٹ جو جموں کشمیر میں ایک جو نوٹیفیکیشن جاری ہوا تھا نا جس میں یہ کہا گیا تھا کہ کوئی افغانی باقی نہیں رہے گا، وہ ایک جو پالیسی ہے وہ ٹھیک ہے، لیکن اگر وہ اس کی بھی امپلیمنٹیشن ہو سکے تو. ورنہ بہت سارے ایسے سخت سے سخت فیصلے لیے گئے لیکن ان فیصلوں کا کوئی خاطر خواہ جو رزلٹ ہے وہ ہمیں نہیں مل سکا ہے. امید کرتی ہوں ویڈیو آج کی آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی. اگر پسند آ جاتی ہے تو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، ساتھ کومنٹ سیکشن میں اپنے قیمتی آراء سے لازمی آگاہ کیجیے گا. مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ.